रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रिहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, अयाज़ मीर के जो बेटे ने कारनामा अंजाम दिया, शाहनवाज नवाज़ ने जो कत्ल किया, उसके बाद एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। कल रात को हमने आपको उसकी पोस्टमार्टम जो रिपोर्ट आई थी उसके हवाले से बताया था। अब हम बता रहे हैं कि शाहनवाज ने अपना बयान जो है वो रिकॉर्ड करा दिया है और पुलिस के पास उसने अपने तमाम जो भी कुछ किया, जो कत्ल किया, उसका एतराफ़ भी किया और किस तरह से कत्ल किया, क्यों कत्ल किया, किस मामले पे इनकी लड़ाई हुई, वो तमाम इंकशाफात जो है वो शाहनवाज मीर के बेटे ने जो है वो शाहनवाज मीर ने किया है। अच्छा, ये सारी की सारी स्टोरी सुनाने से पहले थोड़ा सा हम फ्लैशबैक में चले जाते हैं। उसमें जाते हैं कि दो अहम चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ। पहली तो ये शहनवाज़ की तीसरी बीवी थी जिसका नाम था सारा। अच्छा, शहनवाज़ की पहली बीवी का नाम भी सारा था, जिनसे 2 शादियाँ हो चुकी थी, जिनसे इनकी डिवोर्स हो चुकी थी। ठीक है, ये थर्ड बीवी थी। इससे मुलाकात इनकी हुई थी सोशल मीडिया के थ्रू। इस लड़की से इनकी मुलाकात हुई थी। ये लड़की रहती थी कनाडा में और कनाडा की रहने वाली थी, पाकिस्तानी फ़ैमिली थी मगर कनाडा की रिहाइश पजीर थी। इनके सोशल मीडिया पे मोहब्बत हुई, बातचीत हुई और उसके बाद इस लड़की की इस शाहनवाज से शादी हो गई, सारा की। अच्छा जी, इस मामले के बाद आगे डेवलपमेंट कैसे हुई। शादी के बाद शाहनवाज ने जो बयान रिकॉर्ड कराया वो तो मैं आपको बताऊंगी अभी। अब इनका मसला क्या हुआ। अब ये बड़ी पढ़ी लिखी और बड़ी अच्छी खातून थी जिससे इनकी शादी हुई थी। शाहनवाज 37 ईयर्स के थे, जबकि ये जो थी सारा, इसकी एज 31 साल बताई जा रही है, 31 के दरमियान बताई जा रही है। अच्छा जी, मामला क्या हुआ। कुछ लोगों ने कहा कि यहाँ पर जो इतला दी गई वो किसी ऐसे अनजान शख्स की तरफ से दी गई जो वहाँ से राहगीर था या उनके पड़ोस में जो फार्म हाउस था उसमें कोई बंदा वर्कर था, उसने पुलिस को इतला दी। उसके बाद एक और न्यू रिपोर्ट आई जिसके अंदर कहा गया कि शाहनवाज की वालदा जो कि जो यहाँ पर उनके जो फादर हैं उनकी साबका अहलिया थी, अयाज़ मीर की साबका अहलिया थी। ठीक है, वो अपने बेटे के साथ रह रही थी इस फार्म हाउस के अंदर। उन्होंने फ़ोन करके इतला दी। अब जो थर्ड बात आई है, अब जो बयान मैं आपको सुना रही हूँ ना, शाहनवाज ने जो बयान रिकॉर्ड कराया उसके अंदर जो तहलका खेज़ चीज़ें शामिल है उसको आप देखिएगा। और अब देखिएगा कि ये बंदा जिसका कहा जा रहा था कि जिसने आइस के नशे में, नशे की हालत में अपनी बीवी को कत्ल किया, और इसका बयान सुनने के बाद आपको लगेगा कि किसी भी तौर पर ये बंदा नशे की हालत में नहीं था। ठीक है, ये बिल्कुल अपने सूझबूझ में था। इसने बयान रिकॉर्ड कराया। इसने कहा कि मैं 37 ईयर्स का हूँ, सोशल मीडिया के थ्रू मेरी सारा से मोहब्बत हुई, शादी की बात हुई, फिर हमारी शादी हो गई। सारा अपने मरने से, जिस दिन इसने उसको कत्ल किया उससे एक दिन पहले दुबई से वापस आई थी। मुझे उसके ऊपर शक था। ठीक है, हमने कहा ना यहाँ पे कुछ इनकी आपस में जो गुमसान की जंग हुई, इसके अंदर कोई चीज़ थी, वो थी जी इसका शक। इसका था शक। वो कह रहा है कि मैं इस पर शक करता था, ये मुझे मुतमईन नहीं कर पा रही थी, ये मुझे मुतमईन नहीं कर पा रही थी, मुझे इस पर शक था। पहले तो शक क्या था? शक था कि ये एक फ़ॉरेन एजेंट है, एक फ़ॉरेन जासूस है जो मेरे कत्ल के लिए जो है वो आई है। अच्छा भाई, शाहनवाज जो है बड़ी तोप चीज़ थी, बड़ी महान चीज़ थी, इस पाकिस्तान का बहुत बड़ी नामी गिरामी शख्सियत थी जिसके लिए फ़ॉरेन कंट्रीज़ से खातून, वो नहीं वो CID वगैरह चलती है, उस तरह की चीज़ थी जिसको मारने के लिए इसको भेजा गया था। इनका क्या कहना है कि मुझे बड़ा शक था कि ये जो है ना फ़ॉरेन कंट्री की कोई एजेंट है और जो मुझे कत्ल करना चाहती है। इसने मुझ पर एक दिन इसने मुझ पर झपट्टा मारा और मुझे कत्ल करने की कोशिश की। ये उसका बयान है, ये मैं जो आपको सुना रही हूँ ये शाहनवाज का बयान है। कत्ल करने से एक रात पहले का जो वाक़या पजीर हुआ वो आप सुनिए। ठीक है, फ़ॉरेन एजेंट भी बताया इनको और इनको कहा कि ये मुझे कत्ल करने की बार बार कोशिश कर रही थी। अब यहाँ पर क्या हुआ, इन्होंने कहा कि मैं लेटा हुआ था बेड पर, तो ये सारा जो है मेरे करीब आई, उसने मुझे दबोच लिया और मेरा गला दबाने की कोशिश की। जब इसने मेरा गला पकड़ा तो मैंने इसको झटके से दूर फेंक दिया, ये ज़मीन पर गिर गई। उस वक्त मेरे पास अपनी जान बचाने के लिए कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आई, तो मैंने डंबल देखा जो वहाँ पड़ा हुआ था, तो मैंने डंबल का वार किया। फिर वहाँ पे राड पड़े हुए थे जो इसके एक्सरसाइज राड्स थे, उससे मैंने उसके ऊपर हमला किया सेल्फ़ डिफेंस में। अब इस केस को आप देखिए, इस केस को किस तरह से कत्ल से सेल्फ़ डिफेंस पे लाया जा रहा है और इसको कहा जा रहा है कि एक फ़ॉरेन एजेंट इसके घर में थी जो इसकी बीवी की सूरत में रह रही थी और उसको कोई इंस्ट्रक्शन दे रहा था कि इसको कत्ल करना है, ठीक है, इसको मारना है, क्योंकि फिर जो है ना आलमी ताकतें खुश हो जाएंगी। ये इसका कहना है। किसी नशे की हालत में नहीं था, कोई इसका दिमाग माऊफ नहीं था, ये बिल्कुल ठीक होश व हवास में अपना बयान रिकॉर्ड करा रहा है।
پہلے بھی کسی نشے میں نہیں تھا اور اس نے اپنے ہاتھوں سے اپنی بیوی کا قتل کیا کہ یہ فورن ایجنٹ ہے اور یہ مجھے قتل کرنا چاہتی ہے۔ کہہ رہا وہ زمین پہ گری، میرے پاس جو میرے ہاتھ میں آیا، جو مجھے وہاں پہ نظر آیا، میں نے اس پر وار کیا۔ اس کا خون بڑی بری طریقے سے بہنے لگا۔ جب اس کا خون بہا تو میں ڈر گیا، ٹھیک ہے۔ اب آپ اس کے بیانات سنیں جو آپ کو آپ کے رونگٹے کھڑے کر دے گا اس کے بیانات سن کے۔ اب کہتا ہے جب وہ پھل ظاہر ہے، اس کا سر پھٹا، اس کا منہ پھٹا، اس کا فورہیڈ پھٹ گیا، اس کے ہاتھ پھٹ گیا، ٹوٹ گیا، پوری خون ہو گئی وہ لڑکی وہاں پر۔ اس نے اس کو اٹھایا، کہہ رہے میں نے پھر اس کو وہاں سے اٹھایا اور اس کو باتھ ٹب میں ڈال دیا اور وہاں پہ نلکا کھولا۔ اچھا بھائی نلکا کیوں کھولا؟ تاکہ جو خون بہ رہا تھا نا وہ صاف ہو جائے، ٹھیک ہے۔ اس نے اس کا خون جو بہتا ہوا خون سے ڈر کے باتھ ٹب میں ڈال کے اس نے نلکا کھولا تاکہ اس کو دھلائی کر دی جائے، اس کی صفائی کر دی جائے اور خون بہنا روک دی جائے۔ ڈاکٹر کو نہیں بلا رہے، یہ تمام کام کر رہے۔ آپ اس کی شفافیت دیکھیے، اس کی جرم کی، اس کی داستان دیکھیے، اس کی سنگ دلی کی۔ اب کہہ رہا ہے میں نے اس کے بعد موبائل اٹھایا اور اس کی تصویر کھینچی اور اس تصویر کو میں نے اپنے فادر ایاز امیر کو سینڈ کیا اور میں نے کہا کہ گھر میں ایسا ایسا واقعہ ہو گیا۔ اب اس بندے نے اپنے اس انویسٹیگیشن میں اس رپورٹ کے اندر اپنے باپ کو بھی ملوث کر دیا۔ اب اس کا باپ ایاز امیر صاحب کو بھی ملوث کر دیا، جو کہ ایک شخصیت ہیں، ایک اچھی شخصیت ہے، ایک صحافی ہیں۔ ان کو بھی اب ظاہر ہے پولیس انویسٹیگیٹ تو کرے گی، جب ایف آئی آر میں نام درج کرا دی، جب پوری رپورٹ کے اندر ان کا نام آ گیا۔ اب جو آپ دیکھ رہے ہیں ایک تصویر ہے جو باتھ ٹب کے اندر ہے اس لڑکی کی، وہ جو وائرل ہوئی ہے، وہ ہو سکتا ہے ایاز امیر کے ہی موبائل سے نکلی ہو، کیونکہ ان بندے نے خود لکھوایا رپورٹ میں کہ میں نے ایاز امیر اپنے فادر کو وہ تصویر باتھ ٹب کی بھیجی اور کہا کہ ایسے ایسے ہوا تھا، میں نے ایسے ایسے اپنے سیلف ڈیفینس میں اس کو مار دیا۔ اچھا یہ چیخ پکار، یہ رونا ہنگامہ سن کے باہر کسی نے، اب کوئی کہہ رہا ماں نے کیا ہے، اس نے خود نے کہا کہ میری والدہ نے فون کیا ہے، ٹھیک ہے، جبکہ ابتدائی رپورٹ میں آ رہا تھا کسی انجان شخص نے فون کیا تھا۔ یہ بندہ کہتا ہے کہ میری والدہ نے فون کیا۔ اب فون کرنے کے بعد یہاں پر اس نے کیا کیا، اس نے جب تک وہ خون جو بہہ گیا تھا فرش پر اس کو صاف کرنے کی کوشش کی۔ اس تمام دورانیے میں جو ایاز صاحب ہیں، ایاز امیر نے پولیس کو کال کی، کیونکہ وہ ظاہر ایک سینسیبل انسان ہے، انہیں پتہ ہے اس سارے معاملات کا۔ انہوں نے پولیس کو کال کی اور پولیس نے جو ہے وہ آ کے گھر پر کیا، ٹھیک ہے، گھر پہ۔ اب یہ بندہ 2-3 کہہ رہے سے کہا میں نے اپنی ماں کو بھی فون کیا، ماں سے بھی کہلوایا، جبکہ نہ ماں نے فون کیا تھا۔ یہ ہو سکتا ہے کہ ابھی تک یہ رپورٹ میں بات تو کنفرم نہیں ہوئی، اس میں جو یہ بتا رہا ہے شاہ نواز کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے فادر کو بھیج دی تھی تصویر اور ان کو میں نے بتا دیا تھا۔ اب یہ جو پولیس کو کال کی گئی یقیناً وہ ایاز صاحب کی طرف سے کی گئی ہوگی، ایاز امیر کی۔ پھر پولیس آتی ہے، پولیس ان کو گرفتار کرتی ہے، آلہ قتل ان کے صوفے کے نیچے سے برآمد کر لیا جاتا ہے اور ٹب سے جو ہے اس لڑکی کی جو خاتون تھی، ان کی وائف تھی سارہ کی لاش ضبط کر لی جاتی ہے۔ اب لاش جب پہنچتی ہے تو پوسٹ مارٹم رپورٹ میں جو ابتدائی رپورٹ ابھی آئی ہے، ابھی اس کے جگر کے، دل کے، پھیپھڑے کے سارے سیمپلس ابھی لیب میں بھیج دیے، انشاءاللہ اس کی بھی رپورٹ آ جائے گی۔ ابھی جو خاتون ڈاکٹر نے ابتدائی رپورٹ میں جو اس کے جسم کو دیکھ کر بتایا، اس کے مطابق ابھی تک موت کی اصل وجہ پتہ نہیں چلی کہ یہ ڈمبل لگنے سے موت ہوئی ہے یا پانی کے اندر ڈوبنے سے اس کی موت ہوئی ہے، ابھی تک یہ وجہ ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ اب جو خاتون جنہوں نے پوسٹ مارٹم کیا ابتدائی، انہوں نے یہی کہا کہ بھئی لڑکی کو بڑی بری طریقے سے مارا گیا، اس کا سر بھی کچلا گیا، اس کے ہاتھ پاؤں بھی توڑے گئے ہیں، اس کے فورہیڈ کو بھی بڑی بری طریقے سے نقصان پہنچایا گیا۔ یہ وہ ساری رپورٹ ہے، وہ ساری چیزیں ہیں۔ اب اس کیس کو کوشش کی جا رہی ہے مجرم کی طرف سے کہ اس کو بڑے کامیابی کے ساتھ جو ہے سیلف ڈیفینس کا نام دیا جائے۔ یہ اس کا ابتدائی بیان تھا جو میں نے آپ کے سامنے ظاہر کر دیا، ایک ایک چیز میں نے آپ کے سامنے واضح کر دی ہے، اور انشاءاللہ آنے والی پوسٹ مارٹم رپورٹ آگے کی جو تفتیش ہوگی اس میں ہم جو بھی چیزیں ہوں گی آپ کے ساتھ ڈسکس کرتے رہیں گے۔ اور اب تک خیال رکھیے کہ چینل پر نئے تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، شیئر کر دیجیے گا۔ اب تک خیال رکھیے، اللہ حافظ۔